Stop. आगे तो ताने हैदर आपा आई को भूल
जब चीर गए कानों से गुहर आबाद है शेर नस्ताने है दर आबाद छोड़ कर दे पत्म बहन को भाई तुमने अच्छा किया दूर बसाई बस्ती देख सकते कहां तुम जो है हालत मेरी बलवे राम भैया मैं खुले सर हूं खड़ी आधा ले गए सर से चादर आधा ले गए सर से चादर है शेर नस्ताने है दर साइन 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 अब्बास कहती थी ये फौजे से तुम्हारा दरिया है हमारा अब्बास कहती थी ये फौजे से तुम्हारा दरिया है हमारा बेहतर है अगर आप करे इससे किनारा दरिया है हमारा तुम्हारा दरिया है हमारा देखी यहाँ शाम के हाकिम की खबर है सबसे रोज़बर है सबसे रोज़बर है कल सुबह से गिर जाएगा मैदान ये सारा दरिया है Hussain, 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 Hussain,
Hussein, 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 جب میرے ہاتھ کٹے جب میرے ہاتھ کٹے میں آدھا لے لو عباس
سے دلاور سے علی کا بدلا دیکھ کر مجھے تو یہ رنگ میں لگے رنگ میں یاد آ لو ابا سے دلاور سے علی کا بدلا ابا سے دلاور سے علی کا بدلا سب نے مل کر کیا Thank you.
Oh,
احسانی زہرا
احسانی لہرا میرے امام اے میرے Abbas, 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 Abb
شہزاد کے بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں جو مولا حسین کے سننے والی ان کے چچا کا پہچان دینا ہے آپ سب کے ایک ساتھ جب نظر آ بابا اللہ